अल्लाह हाफिज अम्मी, आज मैं आपके लिए एक ड्राइंग बनाकर लाऊंगी। खुदा के हवाले मेरी जान, मैं इंतजार करूंगी। مسائل فاطمه خانم بعد از 28 روز تقریبا پیدا شده، از زیر آوارها بیرون اومده. مسائل فاطمه خانم بعد از 28 روز تقریبا پیدا شده، از زیر آوارها. من مادرم هم صحبتم با عکسای من دست خودم که نیست دلتنگم برای اصلا حواست نیست خیلی دیر کردی. एक माँ ही समझ सकती है दूसरी माँ का दर्द, उनकी तकलीफ और उनका खालीपन। आप सबसे गुजारिश है कि इन मासूम शहीद बच्चों के लिए दुआ करें और उनके माँ बाप के लिए सब्र जमील की दुआ करें। या अल्लाह, इन सब को जन्नत में एक साथ रखना, आमीन।